नाज़रीन बल्ला। आज मैं एक कॉलम पढ़ रहा था अंसार अब्बासी साहब का। उन्होंने अपने कॉलम के अंदर लिखा कि बल्ला बला बनता जा रहा है। अब ये बल्ला बला क्यों बनता जा रहा है, उन्होंने एक तोजी पेश की है, लेकिन प्रॉब्लम ये हुई है कि अब ये जो बल्ले का कजिया है कि बल्ला किसके कब्जे में रहेगा। आपको याद होगा नूरीन साहबा ने बल्ले के हवाले से एक उनका बयान सामने आया गया, इस तारे के तौर पर नाज़रीन हम इस्तेमाल कर रहे हैं। नूरीन काफ़ी ज़्यादा रोई, पूरी दुनिया के अंदर आपने देखा कि हैशटैग चले। उस वक्त से लेके आज तक जो बल्ले की समझ नहीं आ रही कि बल्ला कहाँ रहेगा। क्या बल्ला नूरीन साहिबा के कब्जे में जाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले को लेकर मैदान अमल इंतखाबात के अंदर उतरेगी, या फिर ये बल्ला किसी और को दे दिया जाएगा। कल एक खबर छपी थी, कोई नई पॉलिटिकल पार्टी जो है रजिस्टर्ड हुई है, उसका नाम भी पता नहीं, अजीबो गरीब किस्म का था। उस पार्टी ने बल्ले के लिए एप्लीकेशन दे दिया है कि जनाब आला हमारा इंतखाबी निशान जो है बल्ला हमें दे दिया जाए। गुज़िश्ता रोज आपने देखा नाजरीन, 2 मेंबर बेंच पेशावर के अंदर बैठा, मुतफिका फैसला था। उन्होंने कहा कि जी इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया है बल्ले का निशान वापस लेने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, ये विदाउट लॉफुल अथॉरिटी है। उन्होंने ये फैसला किया है, ये उनके पास ये इख्तियार नहीं था, ये गैर कानूनी फैसला था। लिहाजा इस फैसले को हम कल अदम करार देते हैं और हुक्म ये दिया कि जनाब आला फौरन से पहले सर्टिफिकेट भी इशू करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनके जो इंटर पार्टी इलेक्शन का है, और साथ में उनको बल्ला भी वापस दें। 24 घंटों के बाद नाज़रीन आज हम देख रहे हैं अभी जो डेवलपमेंट्स लेटेस्ट हमारे सामने आ रही हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वो जो फैसला था डिविजनल बेंच का गुज़िश्ता रोज हुआ, उसको चैलेंज कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। अभी खबर आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक 3 मेंबर बेंच बना दिया। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, चीफ जस्टिस साहब जो है ऑनरेबल, वो इसको हेड करेंगे। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब हैं उस बेंच का हिस्सा, और मुसरत हिलाली साहबा भी इस बेंच में बैठेंगी। अब ये सुबह फैसला होगा क्या बल्ला पास रहेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या नहीं। लेकिन नाज़रीन बल्ले जो चले वो तो आप देखते हैं, सुबह सुप्रीम कोर्ट के सामने ये सारे का सारा सवाल पेश किया जाएगा कि बल्ला किसके पास रहेगा। लेकिन आज 2 अहम अखबारात के एडिटोरियल्स, ये नाज़रीन जाहिर है मीडिया ने कल के फैसले के ऊपर कमेंट किया। सबसे पहले नाज़रीन डॉन, उसका एडिटोरियल है, उसका जो अनवान है वो नो बाल है। उसकी नाज़रीन आखिरी जो 3 लाइनें हैं वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। उसमें इदारिये के अंदर यह बयान किया जाता है कि इट इज ए शेम दैट मैटर्स केम टू दिस, बट द कोर्ट हैज थैंकफुली रूल्ड इन फेवर ऑफ ए फेयर कॉन्टेस्ट। द PML and PTI now have a fight to win. It is time to kick off the campaign in earnest. वो ये कह रहे हैं एडिटोरियल के अंदर कि बड़ा अच्छा हुआ ये फैसला हो गया, और एक तो शर्मिंदगी की बात है बहसियत मैनहसल कौम के हम इस लेवल पे पहुंचे हैं, क्योंकि ये बातें होनी नहीं चाहिए थी। इलेक्शन के अंदर जाना है, अवाम ने फैसला करना है, जिस भी पॉलिटिकल पार्टी को वो चाहें, जिस निशान के ऊपर वो ठप्पा लगाना चाहें लगाएं, लेकिन हम इस मामले के अंदर फंसे हुए हैं। अच्छी बात है ये फैसला आ गया है, और तमाम जो सियासी जमातों के सामने एक फेयर कॉन्टेस्ट जो है अब उनको मुकाबला करने का खुला मौका मिलेगा। दुनिया अखबार का नाज़रीन एडिटोरियल, उसका अनुमान देख लें, आम इंतखाबात की साख का सवाल। इसके अंदर नाज़रीन जो आर्गूमेंट बिल्ड किया गया है वो ये है कि अभी 2-3 दिन पहले आपने देखा कि बांग्लादेश के अंदर इंतखाबात हुए। ये एडिटोरियल ये कहता है कि उस इलेक्शन की साख के ऊपर पूरी दुनिया ने सवाल उठा दिए, 1 पार्टी रूल समझा जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर ये फैसला हुआ है, पेशावर हाई कोर्ट का ये अच्छा फैसला है। अब सियासी जमातों को आगे बढ़ना चाहिए। जिस दिन ये फैसला हुआ कल आपने देखा नाजरीन, कमर दिलशाद साहब साबिका सेक्रेटरी हैं इलेक्शन कमीशन के, उनका भी बयान आपने सुना होगा टेलीविजन के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन को अब इस लड़ाई से, इस कजिए से निकल जाना चाहिए। अब जो इंतजामात हैं इलेक्शन के वो करें, मुल्क के अंदर आज़ादाना मुनसफाना जो है इलेक्शन करवाने के हवाले से आगे बढ़ा जाए। नाजरीन चूंकि कल फैसला हुआ उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही थी, जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पेशावर के अंदर एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की अपील भी फाइल कर दिया है। वहां पे भी एक 2 मेंबर बेंच बना दिया गया है, वो भी सुनेगा। अब चूंकि मेरे ख्याल में अब फैसला हो गया है कि 3 मेंबर बेंच सुप्रीम कोर्ट का बैठेगा, सुनेगा। अब देखते हैं कि अब पेशावर वाले बैठते हैं या नहीं बैठते, लेकिन जाहिर है एक मामला है। सबसे पहले इसके ऊपर चौधरी साहब मैं आपके पास आऊंगा, क्या वजह आपको लग रही है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बाजिद है कि जो मर्जी हो जाए बल्ला जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास नहीं जाना चाहिए? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंटर पार्टी इलेक्शन थे उनके अपने आइन के मुताबिक ठीक नहीं हुए,
لہٰذا یہ ان کا حق نہیں بنتا کہ وہ یہ نشان اپنے پاس رکھیں ہمارا فیصلہ ٹھیک تھا، پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ صحیح نہیں کیا، ہمیں سنا بھی نہیں گیا، شکایت کنندان ہیں سارے ان کو بھی نوٹس نہیں کیا گیا تھا، لہٰذا وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے ہیں۔ آپ کے پاس کافی اندر کی خبریں ہوتی ہیں، کچھ الیکشن کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے الیکشن کمیشن کی، ان کے لوگوں کو بھی آپ جانتے ہیں، خبر کیا ہے؟ مطلب یہ ضد کیوں ہے؟ ایسا لگتا ہے جیسے وہ جس طرح کل جو سینیٹر علی ظفر صاحب یہ بتا رہے تھے کہ باعث لگتا ہے الیکشن کمیشن ہمارے خلاف۔ نہیں تو اس میں آپ کو کوئی شبہ رہ گیا؟ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ وہ فری فیئر امپارشل الیکشن کرائے۔ پہلے تو انہوں نے آئین کی اور اس قانون کی دھجیاں اڑائی، اور جب ان کو آرڈر دیا گیا کہ وقت پر الیکشن کا 14 مئی کو، اس سے یہ بھاگ گئے اور ساری ملی بھگت سے سازش کے تحت گماشتے بن کے ان لوگوں کے ہاتھوں میں کھیلتے رہے اور الیکشن نہیں کرائے۔ اور ان کو اب تک دے شوڈ ہیو فیس ٹرائل، اگر کوئی آئین ہے قانون ہے تو ان کو اب تک ان کو سزائیں ملنی چاہیے تھی کہ انہوں نے آئین کو وائلیٹ کیا ہے اور سپریم کے آرڈرز کو فلاؤٹ کیا ہے، نمبر 1۔ اب یہ پارٹی بنے ہوئے ہیں کہ کم وقت میں دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، پی ٹی آئی اور اس کا نشان جو ہے ان پر ان کو ہم نے الیکشن نہیں لڑنے دینا، تو پھر آپ ویسے ہی اعلان کر دیں کہ یہ جو لسٹ فلاں لوگوں نے دی ہے وہ ان کے امیدوار کامیاب ہو گئے ہیں اور باقی سارے نائل ہیں، اور وہ ان کی پارٹی بھی باہر ہے، ان کا نشان بھی باہر ہے۔ وہی بس کرو یار، گیو اٹ اے بریک، اس طرح ملک کی جگ ہنسائی نہ کرائیں۔ اگر آپ بنگلہ دیش کے ساتھ اکویٹ کرانا ہے کہ ہاں جی وہ بھی ہمارا حصہ تھا، ان کے بھی الیکشن نہیں مانے گئے تو وہ بھی تو بیٹھی ہیں تو ہم بھی بیٹھے ہوئے، تو پھر اس طرح چل لو، لیکن اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ورک ہیئر، آئی ایم ٹیلنگ یو۔ لوگوں نے ان کے ساتھ وہ اشر کرنا ہے، اگر یہ ان کو باہر رکھتے ہیں جیسے کہ یہ لگ رہا ہے، یعنی عمل نہیں کیا اس آرڈر پر جو پشاور کے 2 رکنی بینچ نے آرڈر دیے ہیں، ان پر عمل نہیں کیا، اس کے خلاف بھاگ کے وہاں سپریم کورٹ چلے گئے، اور کل وہاں انہوں نے یہ کہنا ہے کہ جو پی ٹی آئی تو الیکشن نہیں کرانا چاہتی، وہ ہم دیکھو ہم وقت پر الیکشن کرا رہے ہیں، وہ ہمیں کرانے نہیں دے رہی ہے، ہم کیا کریں؟ ہم تو مارے گئے، ہم تو راول ڈیم کا 2-4 ٹینک جو ہے پانی کے لا کے یہاں ہمیں دے، ورنہ ہم سارے کے سارے بھوک پیاس سے مر گئے۔ یار بس کرو آپ۔ آپ کے دوست سیکرٹری عمر حمید صاحب کا کیا حال چال ہے؟ اس کے آپ نے خبر لی ان کی؟ سنا کہ کافی جاننے والے ہیں، پتہ چلا ان کا؟ مجھے جو باخبر لوگ ہیں نا، انہوں نے یہ بتایا کہ ان کے قریبی عزیز تھے بہت سینئر پوزیشن پر، اسپیکر، وزیر، یہ وہ، ان کے کاغذ ریجیکٹ ہو گیا۔ ان کا کہ اگر یہ اتنی دفعہ یہ اسمبلیوں میں رہنے کے بعد بھی اگر ان کے کاغذات ریجیکٹ ہونے ہیں تو میں یہاں کس لیے بیٹھا ہوا۔ ان کی بیگم صاحب نے پھر سٹینڈ لیا، انہوں نے کہا میں جا رہی ہوں ان کے پاس، آپ اپنا سیکرٹری بنے یا جو مرضی بنے، ہم آپ کے اس کام میں نہیں شامل۔ تو ہی واز فورسڈ بائی دی فیملی کہ آپ اس ناانصافی کا حصہ نہ بنے، اور وہ میں نے پہلے بھی آپ کو اشارتاً بتایا تھا، لیکن آپ کیونکہ آپ کے پاس خبر ہوتی ہے اور آپ نے دینی ہوتی ہے، تو ہمارے پاس تو نہ خبر ہوتی ہے، بے خبر لوگ ہیں لاہور میں بیٹھے ہوئے، ہمیں کون پوچھتا ہے؟ تو ہاں اس لیے اب جائیں اور عمر صاحب سے پوچھیں کہ بھئی کیا ہوا ہے، اب محترمہ شادیہ کا کیا موقف تھا اور کراچی سے کیا موقف تھا۔